बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बरोज़ बहुत फिर पड्डा पड़ा हुआ है जी, और पड्डा भी ये है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी फिर रुक गई है। और ये बात कोई और नहीं, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला साहब कह रहे हैं। रात को एक प्रोग्राम में तो वज़ीर दिफा साहब भी नहीं फुल कन्फर्म थे, वो भी कुछ सितंबर की कोई तारीख बता रहे हैं। मैनू तो उम्मीद है कि वो आ जाएंगे, लेकिन ये पड्डा है और इसकी तस्दीक बड़ा आदमी कर रहा है, तो इसलिए मैंने कहा मैं आपको बता दूँ। जनरल फैज़ हमीद साहब का मोबाइल चोरी हुआ था जी। वो चोरी नहीं हुआ था, चोरी किया गया था। वो किसी चोर ने नहीं चोरी किया था, करवाया गया था। उससे बातों से तो ये अंदाजा हो रहा है कि उसका जो डाटा है वो लीक होने जा रहा है। उस डाटे के अंदर से बहुत सी चीज़ें निकल गई हैं। जनरल फैज़ हमीद साबिक डीजी ISI की बात कर रहे हैं जी, और ये खबर कौन दे रहा है उसकी भी मैंने आपको बात बतानी है। बंदा भी बड़ा तगड़ा है। निगरान वज़ीर आज़म के लिए जी परवेज़ रशीद साहब का नाम आ गया जी, और हाँ जी, उनका भी एक बड़ा नाम है। और आज इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के चांस ज़रूर बन सकता। 19 जुलाई तो एक तारीख दी गई थी आखिरी, कि 19 जुलाई से पहले सब कुछ होना है, क्योंकि आज आखिरी तारीख है ना इंतखाबी निशानात के हवाले से। तो ये सब चीज़ें भी थी, तो कुछ चीज़ें बड़ी अहम हैं जो मैं तफसील से आपके सामने रखना चाहता हूँ। कटन रेजर आज का भी, कि आज क्या हो सकता है, और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो मुकम्मल ज़रूर देखें। तो सबसे पहले मैं आज की ज़रूरत सुनवाइयों को बता दूँ। मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से ना आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत है, और ये अहम है क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट ने इनके फुल बेंच की जो दरख्वास्त थी उसको तो उन्होंने इग्नोर कर दिया था, नामंजूर कर दी थी, और बिल्कुल लॉजिकली की थी। और ये जस्टिस आयशा साहब ने खुद ही बोला था कि भाई कुछ जज तो ऐसे हैं जिन पे आप लोगों ने एतराज़ किया हुआ है, तो कैसे फुल कोर्ट बन सकता है। कुछ जज मुल्क से बाहर है और कुछ जज खुद इस बेंच में नहीं बैठना चाहते, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो फुल कोर्ट की उन्होंने इग्नोर कर दी थी। लेकिन जाते जाते ना चीफ जस्टिस साहब ने इस हवाले से कुछ कहा भी था कि कुछ हतमी बातें आज बताएंगे। तो वो हतमी बातें क्या हो सकती हैं मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, और कल के जो जुमले तो बहुत सख्त थे, वो तो सब आपके सामने आ गए। तो आज के दिन ये बड़ी अहम चीज़ है। दूसरी आज का कर्टन रेजर एक ये भी है कि आज इमरान खान साहब इस्लामाबाद में और पूरे गज बज के हैं, पूरा ऐलानिया उन्होंने कहा हुआ, और उन्होंने बहुत से केसेस में हिफाजती ज़मानत में तौसील लेनी है। कुछ नए केसेस हैं जो बने इमरान खान साहब के, उसमें उन्होंने ज़मानत लेनी है। और तोशा खाना केस के लिए दरख्वास्त उनकी है कि आज इमरान खान साहब उसके अंदर पेश हो जाएं, मगर उन्होंने 20 जुलाई की तारीख दे दी है। लेकिन बहरहाल नैब इंक्वायरी है 19 जुलाई की, तो आज इमरान खान साहब का बड़ा मसरूफ दिन है, और आज की तारीख पहले ही बताई गई हुई है, ठीक है। तो ये गैर मामूली तारीख है, इतना तो मैं आपको इतना कन्फर्म कर सकता हूँ। यहाँ ये चीज़ हो गई। अब ज़रा मैं उस पड्डे की तरफ आऊँ तो फिर मैं आपको जनरल फैज़ हमीद के मोबाइल के हवाले से बताता हूँ जी, वो बड़े मज़ेदार चीज़ें हैं। अच्छा, नवाज शरीफ की वापसी फिर रुक गई, और कुछ लोगों ने बल्कि ये नया कट्टा ही खोल दिया। यही चीज़ है ना, पहले कहा था कि कौमी असम्बली वक्त से पहले तहलील होगी, ठीक है जी, इतना हुआ, हमें भी समझ आ गई। हमने भी कहा जारी बात है, 60 दिन में इंतखाब करवाना ही नहीं साइयों ने, तो जब 60 दिनों में करवाने तो फिर 90 दिन के लिए असम्बली एक दिन पहले ही तहलील करनी पड़ेगी। तो असम्बली वो तो तारीख भी दे दी 10 अगस्त, लेकिन कुछ भी हो, 10 अगस्त हो, 9 हो, 8 हो, मुकर्रा मुद्दत 12 अगस्त रात 12 बजे से काफ़ी पहले ही करनी है, उन्होंने 2-4 दिन पहले ही करनी है, ताकि वो कदगन जो आइन की उपली है वो उसको ज़रा अडॉप्ट कर सके। अच्छा, वो तो ये हो गया। और आपको बताया था, लेकिन मज़ीद 2 नाम आ चुके हैं निगरान वज़ीर आज़म के लिए। मज़ेदार नाम है, आपको बताता हूँ जी। और आपको याद है सुहेल बड़ाई साहब की मैंने खबर आपको दी थी, उन्होंने कहा था कि कुछ भी हो, निगरान वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून से होगा, वज़ीर ख़जाना भी मुस्लिम लीग नून से होगा। तो इसलिए रात में शहबाज शरीफ और बिलावल साहब और आसिफ अली ज़रदारी साहब की मुलाकात भी हुई है, तो कुछ नए नाम निकले। तो ज़रदारी साहब ने अपना नाम दिया है रज़ा रब्बानी साहब की शक्ल में, साबिक चेयरमैन सेनेट है रज़ा रब्बानी साहब, और उन्होंने अपना नाम दिया है वज़ीर आज़म के लिए। इस पर तक बात गई है जी। और निगरान, और दूसरा नाम वो बड़ा मज़ेदार है, परवेज़ रशीद साहब का नाम है जी निगरान वज़ीर के। 2 नाम नए सामने आए हैं जी, परवेज़ रशीद नून लीग की तरफ से और पीपल्स पार्टी की तरफ से रज़ा रब्बानी। देखें किस पे बात बैठती है, जो जितनी ज़्यादा डील अच्छी फाइनल करेगा। कोई मोहसिन नकवी साहब जैसे बंदे जो सारी दुनिया जानती है, जरदारी साहब के बेटे साहबजादे हैं, बरखुरदार हैं, जब वो वज़ीर CM बन सकते तो इसका लिए किसी को प्रॉब्लम नहीं है कि परवेज़ रशीद को बना दे या कर दे। राजा रियाज ने थोड़ी डिसाइड करनी है बात, अपोजिशन लीडर ने, तो ये तो जिन्होंने डिसाइड करनी है वही बताएंगे। तो ये बात है। और हाँ, खबर फैलाने वाले मिफ्ता इस्माइल साहब भी कहते हैं कि वज़ारत ख़जाना उनकी हो सकती है, शायद फ़खान अब्बासी वज़ीर आज़म हो सकते हैं, इसीलिए अभी वो थोड़ा किनारे हुए हैं ताकि ज़रा उनको बनाने में आसानी हो। मगर खबर है, मगर इतना तय है कि जो भी होगा सरप्राइजिंग ही होगा, ये हम सब के लिए है, ठीक है जी। क्योंकि आर्मी चीफ की तैनाती तक को 2-2, 3 दिन पहले तक छुपा के रखा गया होता, तो ये तो कोई चीज़ ही नहीं है।
رانا ثناء صاحب نے کچھ انٹرویوز دیے کل، اور کچھ دنوں سے ایک کمپین بھی چل رہی تھی، کہا جا رہا تھا کہ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو باقاعدہ نواز شریف کے استقبال کی تیاری کا حکم دے دیا گیا، اور نواز شریف واپس آ رہے، ایک ہائپ کریٹ کر کے رکھی گئی بھی 2 دن سے، اور مریم بی بی نواز شریف صاحب کے آنے کی حتمی تاریخ دیں گی، اور بس یہ جلد ہونے والا ہے۔ کل خواجہ آصف نے بولو پروگرام تھا نیوز کا، اس میں بھی انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ ستمبر مجھے لگتا ہے کہ وہ آ جائیں گے، آنا چاہیے، یعنی کنفرم تو کوئی نہیں تھے، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک نواز شریف صاحب کا کچھ پتہ نہیں کہ وہ کب آئیں گے۔ ٹھیک ہے جی، وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں پاکستان کے، مطلب اس خبر کا، اس خبر کے قریب یہ خبر ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ جو بھی نئی حکومت بنے گی نا، اس کے پہلے ہاتھ میں نواز شریف صاحب نہیں ہے، چوتھی بار وزیر اعظم تو ہو سکتے ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے اس ملک میں، تو پہلے ہاتھ میں نہیں ہے، شیئرنس ہوگی، یعنی پہلے ایک بھائی ہوں گے، پھر نواز شریف صاحب ہوں گے، یا پہلے نواز شریف صاحب ہوں گے، پھر دوسرے بھائی ہوں گے۔ تو خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی واپسی اٹکی ہوئی ہے کسی خاص جگہ پر، وہ خاص جگہ سے ظاہری بات ہے صرف چیف نہیں ہے نا، کور کمانڈرز بھی ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ ہوتے ہیں، ہر چیز کے بہت سی جگہوں سے بھی اجازتیں لینی ہوتی ہیں، تو بہت سے معاملات ہوتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی یہ سب چیزیں دیکھنی ہیں۔ اب چاہے اس کے جتنی بار مرضی کہہ دیں خواجہ آصف صاحب کہ نہیں کوئی ایک اہم تعیناتی کی وجہ سے مسئلہ نہیں اڑا ہوا، یعنی جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے جانے کی وجہ سے نہیں پریشانی، بھائی کیا ہو گیا؟ یہ تو انہوں نے بہت کچھ کہا تھا، انہوں نے تو یہاں تک کہا تھا کہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی کی وجہ سے ہم نے حکومت لی ہے۔ کل وہی خواجہ آصف صاحب یہ بتا رہے تھے کہ مجھے جنرل باجوہ نے عمران خان صاحب کی حکومت کے پہلے سال میں فون کر کے کہا تھا بھائی جان تسی پڑھ لو حکومت، پھر میرے محبوب لیڈر نے کہا نہیں کوئی ڈیل نہیں کرنی۔ آپ جو مرضی کہہ لیں، تو جس نے جو کہہ رہا ہے، تو بہرحال یہاں تک تو بات ہے کہ جی نواز شریف صاحب کی واپسی اس وقت اٹکی ہوئی ہے۔ اب آؤ اس خبر کی طرف، جس خبر میں نا میرے دل میں غصہ بھی بڑا ہے۔ جاوید چودھری صاحب نے یہ خبر دی ہے، اور وہ کہتے ہیں جنرل فیاض حمید کے گھر سے جو موبائل چوری ہوا تھا نا، اس موبائل کے اندر بہت کچھ تھا، اور جس دن اس موبائل فون کا ڈیٹا سامنے آ گیا تو بہت سے باقی راز کھل جائیں گے۔ ڈی جی آئی ایس آئی، سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیاض حمید کے گھر سے جو موبائل چوری ہوئی، اس کا مطلب چوری نہیں ہوا، چوری کرایا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں اس میں سے بہت سے راز کھل کے سامنے آ جائیں گے، اور جس دن یہ راز اور پول کھلیں گے واقعی آنکھیں کھلی رہ جائیں گی۔ اور ایک انہوں نے بڑی اڑتی سنائی، انہوں نے کہا اور آنکھیں کھلنے کا ٹائم بھی آ رہا ہے، یعنی اس کا مطلب ہے اگر میں جاوید چودھری صاحب کی خبر کو درست مانوں تو اس کا مطلب ہے موبائل فون ان کے گھر سے چوری نہیں ہوا، چوری کیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، مطلب فیاض حمید والد موبائل چوری نہیں ہوا، ایک پلاننگ کے تحت وہ غائب ہوا ہے۔ اچھا، اور کس راز کی بات کر رہے ہیں جاوید چودھری صاحب؟ وہ تو آنے والا خیر وقت ہی بتائے گا۔ عمران خان صاحب کو ڈیمیج کرنا ہو تو کچھ بھی نکال دیں کسی کے موبائل سے، اس پہ تو کسی قسم کی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ مگر میرا ایک سوال ہے، او بھائی پاکستان کا ڈی جی آئی ایس آئی ہے، دنیا کی ٹاپ ایجنسیوں سے ٹاپ ایجنسی ہے آئی ایس آئی، اس کا ڈی جی، اس کا چیف سپائے، اس کا موبائل کا ڈیٹے سے کیا پی آئی اے کا نمبر نکل رہا ہے؟ سوئی گیس کی کنیکشن کی باتیں کر رہی ہیں اس میں، ظاہری بات ہے راز کی باتیں ہوں گی نا، بڑے بڑے چیزیں ہوں گی۔ اور دکھ اس چیز کا ہے کہ اپنی فالوئنگ کو بڑھانے کے لیے، اپنی بات پہ وزن ڈالنے کے لیے، یہ کام اگر بھارت کہے تو زیادہ مناسب ہے۔ آپ پاکستان کے ڈی جی آئی ایس آئی کے موبائل کے ڈیٹے کو لیک کرنے کی بات کر رہے ہیں؟ بھائی مجھے بتائیں، موجودہ جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کے موبائل سے کیا نکل رہا ہے؟ بجلی کے بل نکل رہے ہیں، نہیں گیس کے بل نکل رہے ہیں۔ بھائی کام ہو رہا ہے پاکستان میں، اندرونی اور بیرونی خطرات، دو طرفہ امور، اس سے زیادہ موبائل کس کا ہیوی ہوگا؟ تو یہ کس قسم کی باتیں کر کے کیا پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کتنا تف کا مقام ہے، یہ کیسی باتیں ہمارے بڑے کر رہے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آئی۔ اس میں کیا ہوگا؟ چیف سپائی کے موبائل میں کیا چیزیں ہوں گی یار؟ اور آپ کو کس نے یہ خبر دی ہو اور آپ نے اس کو ایسی کوٹ کر دیا کہ یار ہمارے پتہ چلے میں بڑا ویل انفارمڈ ہوں، بہت بری بات ہے، بہت بری بات ہے۔ آپ ایگری ہیں اس بات سے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔